शब कदर में 4 आदमियों की बख्शिश नहीं होती, 4 आदमियों की। कोई ऐसी कमी है तो तौबा कर लो। एक शराब पीने वाला, एक माँ बाप का नाफरमान, और एक रिश्तेदारों से तोड़ करने वाला, और एक दिल में किसी के लिए नफरत पालने वाला। ये 4 आदमी नहीं बख्शे जाते, बाकी सारे बख्शे जाते हैं। तो कोई शराब पीने वाला है, तौबा कर ले। माँ बाप का नाफरमान है, उनके पांव पकड़ ले। और रिश्तेदारों से लड़ा हुआ है, सुलह कर ले। किसी की नफरत दिल में पाली हुई है, उसे निकाल दो। सबको गले से लगाना सीखो। मेरे रब की जन्नत बहुत बड़ी है। एक दिन आएगा, मेरा अल्लाह फरमाएगा, हाँ, जिसने कभी दुनिया में एक दफा भी मेरा नाम लिया था, उसको भी जहन्नम से निकाल के जन्नत में डाल दो। भाइयों, मैं उलमा से कहता हूं, अगर मेरी सुन रहे तो मैं कहता हूं, अल्लाह के वास्ते उम्मत को दीन समझाओ, फिरके ना समझाओ। उम्मत को दीन समझाओ, फिरके ना समझाओ। इस मिंबर को मोहब्बत के लिए बाकी रखो। इस मिंबर से आग ना भड़काओ नफरतों की। इस मिंबर से आग ना भड़काओ नफरतों की। तुम्हें कहता हूं, बचो ऐसी बातों से जिससे फिरकावारियत को आग लगे। बचो ऐसी किताबों से, ऐसी तकरीरों से, ऐसी आवाजों से जिससे तुम दूसरे मुसलमान के लिए नफरत लेके उठो। अरे पता नहीं रब को किसकी क्या बात पसंद आए और उसकी बख्शिश के फैसले हो जाएं। तुम अल्लाह की रहमत को क्यों पाबंद करते हो? फाहिशा औरत ने कुत्ते को पानी पिलाया, अल्लाह ने बख्शिश कर दी। वो तो कुत्तों पे रहम खाने वालों को माफ करने के लिए तैयार है। तो मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूं, आखिरी बात कर रहा हूं, हाथ जोड़ता हूं। मोहब्बत फैलाओ, नफरतों को मिटाओ, औरों को बुरा, कभी हुक्मरानों पे चढ़ाई, कभी नून लीग पे चढ़ाई, कभी काफ लीग पे चढ़ाई, कभी पीटीआई पे चढ़ाई, कभी पीपल पार्टी पे चढ़ाई, कभी जमीयत पे चढ़ाई, कभी अपने ऊपर भी चढ़ाई किया करो। तुझे क्यों फिक्र है ए गुल दिले सद चाक बुलबुल की, तो अपने पैरहन के चाक तो पहले रफू कर ले। अपनी जात से बनना शुरू करो, औरों को बुरा कहना छोड़ दो। राबिया बसरी से किसी ने कहा, तू शैतान को लानत ही नहीं करती? कहा, रहमान के जिक्र से फारिग हूं तो शैतान को लानत करूं? मैं तो वेली कोई नहीं, और रब तू वे लब्बे तो शैतान नु लानत करा। ओ मेरे भाइयों, अपने रब के इतने दीवाने बन जाओ कि किसी की तरफ आंख ही ना उठे। अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने दीवाने बन जाओ, किसी तरफ आंख ही ना उठे। मैं ये नहीं कर रहा हूं कि करो, मैं वो बता रहा हूं जो वो कह रहा है। का जमीन भर दे गुनाहों से, तय बतय लगा, चांद तारों को भर दे, खला फिदा को भर दे, और फिर आसमान की छत को लगा दे। सारी दुनिया के इंसान कहेंगे ये दोज़खी है। तो एक दफा मुझे कहना, या अल्लाह माफ कर, मैं सारे माफ करूंगा, सारे माफ करूंगा। होगा मुझे कोई परवाह नहीं है, कोई परवाह नहीं। क्यों परवाह नहीं? कि मेरे गुनाहों से उसे क्या फर्क पड़ता है, मेरी नेकियों से उसे क्या फर्क पड़ता है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मुस्लिम बन के रहो। किसी फिरके का जो भी तुम्हारा मसलक है दिल में रखो, ऊपर छाप ना लगाओ। छाप उम्मत की लगाओ, छाप इस्लाम की लगाओ, छाप उम्मत की लगाओ। एक दूसरे पर तोपें कसी हुई हैं, और ये काफिर वो काफिर, ये काफिर वो काफिर, फिर दुनिया में मुसलमान है कौन? मेरी फरियाद है, मुझे पता है मेरा अल्लाह चाहेगा तो इस आग को बुझाएगा, नहीं बुझेगी। जहां तक ये इसके शोले जा चुके हैं, मुझे नहीं पता कि मेरी ये नक्कार खाने में तूती की कौन सुनता है, नक्कार खाने में तूती की कौन सुनता है, शहनाइयों में किसी का नौहा कौन सुनता है। लेकिन मैं कहूंगा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग भड़क चुकी थी जलाने के लिए, तो गिरगिट ने आके फूंक मारी, ओदी फूका नाल कोई वध जावनी आई। और एडा सारा नामुराद किरला, ओदे नाल अग किथों वधनी आई, उस आके फूका मारियां। मेरे नबी ने फरमाया, जहां किरला मिले कत्ल करो। गिरगिट, ये किरली और होती है, गिरगिट और होता है। हमारे जंगलों में होता है, अफ्रीका में बेशुमार होता है। तो गिरगिट ने आके फूंके मारी, उससे आग बढ़ नहीं गई। कबूतर ने चोंच में पानी डाला और ऊपर जाके पानी गिरा,
کبوتر نو بھی پتا ہی میرے قطرے نال کی بننا ہے. وہ کہا اللہ سائیاں میرا نام لکھ لا ابراہیم دی آگ مجھاون والے ہیں. مجھے پتا ہے میں اس فرقہ واریت کی آگ کو نہیں بجھا سکوں گا، لیکن میں اللہ رسول کی بارگاہ میں ابراہیم کا کبوتر بن کے پیش ہوں گا کہ یا رسول اللہ میں نے اس آگ پہ پانی ڈالنے کی ساری زندگی کوشش کی، میں نہیں بجھا سکا، میرے بس میں نہیں تھا، لیکن میں کہتا رہا، میں کہتا رہوں گا یہاں تک کہ میرا رب مجھے اپنے پاس بلا لے. میں تمہیں اس سے ہٹانے کے لیے سارا زور لگاؤں گا، تم مانو نہ مانو تمہارے دل کی بات ہے. کیا غلاستوں کے انبار لگے ہوئے ہیں، یہ کافر، یہ خارجی، یہ کتا، یہ فلانا، یہ اسلام ہے کیا ہے؟ کیا کر رہے ہو؟ پتہ نہیں کون لوگ ہیں جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں. کم از کم تم جو میری سن رہے ہو، جو ٹی وی کے ذریعے جو سن رہے ہیں، ارے مسلمان بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو. نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ ہاں، کسی سے لڑے ہوئے ہو صلح کر لینا، کسی سے ناراض ہو راضی ہو جانا. اس کیمرے کے ذریعے سے علماء کے سامنے کہتا ہوں، ہاتھ جوڑتا ہوں، اپنے مسلک کو بتاؤ. کمرے میں بیٹھ کر، درسگاہ میں بیٹھ کر، جب منبر پر آؤ تو اسلام پیش کرو، محبت پیش کرو، امت کو ٹکڑوں میں تقسیم مت کرو. کیا منہ دکھاؤ گے اگر تم ٹکڑوں میں تقسیم ہو کے مر گئے؟ میرے رب کی رحمتیں وسیع ہیں، میرے رب کے خزانے وسیع ہیں، میرے رب کی شہنشاہی رحمت وسیع ہے. آؤ سب کے لیے جنت کی سوچیں. ہاں، اگر آپ سمجھتے ہو کہ میں بڑا گستاخ رسول ہوں اور میں خارجی ہوں، میں کافر ہوں، یہ فیس بک پر میرے نام کے ساتھ کتنے لگے ہوئے ہیں، گستاخ رسول، خارجی، کافر، تو آؤ مجھے پیار کرو، مجھے سمجھاؤ جیسے تبلیغ والوں نے کیا. آپ کی منت کرتا ہوں، تبلیغ میں سارے وقت لگاؤ. پوری دھرتی میں ایسا کام نہیں ہو رہا دین کا جیسے تبلیغ کا کام ہو رہا ہے. یہ فرقہ واریت سے پاک محنت ہے، یہ فرقہ واریت سے ہٹ کر محنت ہے. اس نے 6 بر اعظم کے مسلمانوں کو اللہ کا پیغام پہنچایا ہے، اس نے 6 بر اعظم کے انسانوں کو اللہ کی بات پہنچائی ہے اور محبت اور پیار سے پہنچائی ہے. میں آج منبر رسول پر بیٹھا ہوں، مجھے 40 برس گزر گئے، اس کے پیچھے اس تبلیغ کی برکت ہے. میں تو وومن کالج لاہور میں پڑھتا تھا، میں تو اپنے کالج کا سنگر بھی تھا، ڈانسر بھی تھا. 3 دن مجھے ایک دوست پکڑ کے لے گیا اور میری اللہ نے زندگی کو پلٹا دیا. میں آج اللہ رسول کے نغمے گا رہا ہوں، میں اللہ رسول کے گیت گا رہا ہوں. میں آپ سب سے عرض کرتا ہوں، تبلیغ میں وقت دینا، اس سے آپ کی زندگی بدلے گی، آپ کی زندگی کو رخ ملے گا. نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ چلو درود شریف پڑھو. ہاتھ اٹھائیں، سب کی بخشش کا اعلان کر دے. تو نے ہمیں یہاں کٹھے بٹھایا، ہمیں جنت میں بھی کٹھے بٹھانا. یا اللہ، ہم جنت میں ایسے ہی کٹھے بیٹھے ہوں، تیری طرف سے جنت کا جام چل رہے ہوں، کھانے چل رہے ہوں. ہم سب کے یہ نصیب فرما. ہمارے روزے بھی قبول فرما، ہماری رات کی تراویح بھی قبول فرما، ہماری عائشہ مسجد کی تراویح قبول فرما، تمام مساجد کی تراویح کو قبول فرما. جو ہمارے ساتھی بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما. یا ربنا یا غایت رغبتنا، یا مالکنا یا مالکنا یا خالقنا یا رازقنا، ما احسنک، ما اجملک، ما اکملک، ما ارعفک، ما اوصلک، ما ابرک، ما ارفعک، ما اعزک، ما اعلمک، ما احسنک، ما اجملک. میں کتنے الفاظ لوں تیری تعریف، کچھ نہیں، بس تو راضی ہو جا. وصلی اللہ تعالی النبی الکریم. آمین برحمتک یا رحمت.